जो कुर्सी छोड़ने के खौफ में मुब्तला है और उसको इस बात का पता चल चुका है कि उसके घर जाने का वक्त हो चुका है, और कल की डेस्परेशन, कल की तकरीर पाकिस्तान की आवाम के लिए खुशखबरी है कि इमरान साहब ज़हनी तौर पर घर जा चुके हैं। 3.5 साल कंटेनर पर चढ़कर कहता रहा कि जब मैं हुकूमत में आऊँगा तो मैं छोड़ूंगा नहीं, और आज 3.5 साल गुजर जाने के बाद भी मौसूफ की तकरीर के जुमले हैं कि अब मैं हुकूमत से चला जाऊंगा तो मैं छोड़ूंगा नहीं। आप खुदा का वास्ता है जान छोड़ें अवाम की और घर जाएं, क्योंकि ये जो धमकियां हैं, ये जो वज़ीर आज़म की कुर्सी को इस्तेमाल करके रियासत को धमकी है, अदलिया को धमकी है, अदारों को धमकी है, अवाम को धमकी है, पार्लियामान को धमकी है, इससे सिर्फ आपकी अपना खौफ झलकता है, आपकी अपनी नाकामी, नाउमीदी, नालायकी और नाअहली का खौफ झलकता है, जो 3.5 साल अवाम की जेबों पर डाका डाला और उसका खौफ और उसकी हकीकत बयान की आपने। इमरान साहब ने कल एक और इकबाल जुर्म किया, और वो इकबाल जुर्म जो 3.5 साल से अपोजिशन और पाकिस्तान की आवाम जानती है कि RTS को बिठा कर आपको लाया गया था, आपको बिसाखियाँ देकर ऐवान में लाया गया था और पहुंचाया गया था। आपने इसका इकबाल जुर्म किया इस बात से कि अगर मुझे निकाला या मुझे मत निकालो की धमकी देकर जो लोग अवाम की ताकत से आते हैं, जो लोग अवाम के वोट से आते हैं, वो अवाम के पास जाते हैं, वो वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बैठकर मुसल्लत होकर अवाम को धमकी नहीं देते, वो अवाम के पास जाते हैं। और दूसरी बात, धमकी क्या देते हैं? छोड़ूंगा नहीं, मैं ख़तरनाक हो जाऊंगा, मैं सड़कों पर आ जाऊंगा। तो इमरान खान साहब, आप जब सड़कों पर थे, जब आप सड़कों पर थे और जब आप सड़कों के ऊपर गलाजतों के ढेर उगल रहे थे, उस वक़्त वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ था, उस वक़्त पंजाब का वज़ीर आला शहबाज शरीफ था, और सड़कों पर आने के बाद अंपायर की उंगली के सहारे की बातें आप करते थे। मुल्क के मुंतखब वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ साजिश की, उसको गले से घसीट कर सड़कों पर घसीटने की धमकी दी, और आज वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बैठकर कहते हैं कि मैं दफ्तर में बैठकर घटिया बातें सुनता हूँ। आवाम की आटा, चीनी, बिजली, गैस, दवाई चोरी कर दो, आवाम को बेरोज़गार कर दो, तो आवाम आपको क्या कहे? आवाम की घटिया बातें नहीं, 3.5 साल इस कुर्सी पर मुसल्लत होकर सिर्फ और सिर्फ घटिया बातें आपने की हैं। इस कुर्सी की तज़हीक और तजलील आपने की है। जब बोलते हैं इल्ज़ाम लगाते हैं, जब बोलते हैं गाली देते हैं, जब बोलते हैं लोगों के ऊपर तोहमत लगाते हैं, झूठ बोलते हैं। इस कुर्सी की तज़हीक आपने की है, और कहते हैं मैं आवाम को छोड़ूंगा नहीं। किसको कह रहे हैं नहीं छोड़ूंगा? आवाम को तो आपने वैसे ही किसी काबिल नहीं छोड़ा, ना रोटी लेने के काबिल छोड़ा, ना दवाई लेने के काबिल छोड़ा, ना बिजली और गैस का बिल देने के काबिल छोड़ा, ना चीनी देने के काबिल छोड़ा। आपने आवाम को बेरोजगार, मुल्क को कंगाल और मुल्क का दिवालिया की हद तक उसको बर्बाद कर दिया है। आप किसको और नहीं छोड़ेंगे? ये धमकी किसके लिए? और ये कुर्सी जाने का खौफ क्यों? इसलिए क्योंकि आपको पता है आप नालायक हैं, इसलिए आपको पता है कि आप नाअहल हैं, आप चोर हैं, और सड़कों पे आने वाले, ऐवानों में, जेलों में सजाए मौत की चक्कियों वाले अजाब आपके और बदबूदार इंतकाम से अपोजिशन गुजर चुकी है। बेटियों को हथकड़ियां बाप के सामने आपने लगाई, नवाज शरीफ के सामने मरियम नवाज को हथकड़ी लगाई, हमजा शहबाज को सजाए मौत की चक्की में रखा, शहबाज शरीफ को सजाए मौत की चक्की में रखा, नवाज शरीफ को जेल में रखा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और नवाज शरीफ के सिपाही और साथियों को सजाए मौत की चक्कियों में रखा। आपके हर इल्ज़ाम के से नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज, मरियम नवाज और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का हर सिपाही और नवाज शरीफ का साथी सुरखरू हुआ, अदालतों से फैसले लेकर सुर्ख हुआ। जो जो इल्ज़ाम आपने लगाए उन तमाम इल्ज़ामात के मुजरिम आप खुद हैं। जो इल्ज़ाम आपने नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ पे लगाया वो हर जुर्म आपने खुद किया, उसका असल मुजरिम इमरान खान है। सड़कों पे आने की धमकियां किसको देते हैं? ये किसके लिए धमकी है आपकी? और आपका ये जो पहले कि मैं हुकूमत में आऊंगा नहीं छोड़ूंगा, आपने हुकूमत में आते ही
ऑपोजिशन को सजाए मौत की चक्की में डाला। हम वो पूरा आपका बदबूदार इंतकाम मुकम्मल कर चुके हैं, अपना जवाब दे चुके हैं। ना सिर्फ पाकिस्तान की अदालतों से सुर्खरू हैं, बल्कि आपने बैरून मुल्क जितनी अदालतों में इल्ज़ामात लगाए और केसेस किए, हम वहां से भी सुर्खरू होकर आए। और जब आप सड़कों पर गलाजत उगल रहे थे, जब आप इंतशार इखलाकियात का जनाजा निकाल रहे थे, आदम बर्दाश्त और सियासी इंतकाम की चक्की में उसके हवस में झुलस रहे थे, उस वक्त नवाज शरीफ जिसको आप धमकी दे रहे हैं, शहबाज शरीफ जिसको आप धमकी दे रहे हैं, उस वक्त वो बिजली के मंसूबे बना रहा था, वो सड़कें बना रहा था, वो मोटरवे बना रहा था, वो दहशतगर्दी ख़त्म कर रहा था, वो मुल्क की आवाम को खुशहाली दे रहा था, वो मुल्क की आवाम को तरक्की दे रहा था, स्कूल बना रहा था, हस्पताल बना रहा था। शहबाज शरीफ जिसके बारे में कल जो आपने बातें की, मैं उस पर अभी आऊँगी, वो उस वक्त पंजाब के आवाम को हस्पताल, स्कूल और वो तमाम मंसूबे पब्लिक ट्रांसपोर्ट के जिस पे आज तक आप तख्तियां लगा रहे हैं, जिस पे आप उसको इल्ज़ाम देते थे, आपको शर्म आनी चाहिए। जिस वक्त आप मुल्क के मुंतखब वजीर आजम के खिलाफ साजिशें कर रहे थे, उस वक्त मुल्क का वजीर आजम मुल्क के अंदर 14,000 मेगावाट बिजली बना रहा था। का तो छोड़ूंगा नहीं, आप सड़कों पर जाकर देखें, जिस अवाम को आपने सड़कों पे मरने के लिए छोड़ दिया है, उन सड़कों पर जाएंगे ना तो आप अवाम आपका गरेबान, अवाम का हाथ होगा और आपका गरेबान होगा। आप हमें धमकियां मत दें, आप सड़क पर, आप उस हल्के में जाकर दिखाएं, सिर्फ आप उस हल्के में जाकर दिखाएं जहां से आपने इलेक्शन लड़ा, जहां से आपको आरटीएस बिठाकर जितवाया गया था, और फिर उसके बाद आपके दाएं और बाएं आकर खिलाड़ियों और खलंडरों को बिठाया गया था। किसको धमकी देते हैं? तुम हो क्या जिसको तुम धमकी दोगे? कल परसों अगर जिस वक्त जिस कुर्सी पर बैठकर तुम ये धमकी देते हो, जब वहां से उतरे तुम्हारा नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। कहते हो नवाज शरीफ वापस आए, नवाज शरीफ बेटी का हाथ पकड़कर वापस आया था। शहबाज शरीफ जिसके ऊपर आपने इल्जामात लगाए, झूठे इल्जामात लगाए, जो हर रोज जिन इल्जामात की जो हकीकत है वो पाकिस्तान के अवाम के सामने आती है। हम बेगुनाह होते हुए तुम्हारे झूठे इल्जामात के बावजूद सजाए मौत की चक्कियों में रहकर आए हैं। हमने बेटियों को साथ वाली जेल में सजाए मौत की चक्कियों में रखवाया। किसको धमकी देते हो? ये धमकियां हमारे लिए तो नहीं है, क्योंकि हम तो ये तमाम चीज़ों से सुरखरू हो चुके हैं। फिर ये धमकी किसके लिए? ये धमकी पाकिस्तान की रियासत के लिए। तुम अदलिया को कल धमकियां देते रहे वजीर आजम की कुर्सी पर बैठकर, तुम अदारों को धमकी देते रहे, तुम पार्लियामान को धमकी देते रहे, क्योंकि ऑपोजिशन तो इन धमकियों में ना किसी खौफ में, और तुमने तो तुम्हारे झूठे इल्जामात और तुम्हारे झूठे बदबूदार इंतकाम ने हमारा खौफ भी खत्म कर दिया। अब क्या करोगे? बेटियों को सजाए मौत की चक्कियों में और उनको हथकड़ियां बाप के सामने लगवाने के बाद और क्या करोगे? क्या कर सकते हो तुम? उसके बाद क्रिमिनल कहता है शहबाज शरीफ क्रिमिनल है, उसको मैं ऑपोजिशन लीडर नहीं मानता। तुम्हारी औकात क्या है शहबाज शरीफ को ऑपोजिशन लीडर मानने की? और तुम्हारी जुर्रत कैसे है शहबाज शरीफ को क्रिमिनल कहने की? तुम ये कंटेनर नहीं है। 3.5 साल गुजर चुके हैं इमरान खान साहब, ये मत समझें कि ये 3.5 साल पहले की कंटेनर की गुफ्तगू है। तुम्हारा बदबूदार सियासी इंतकाम, जिसमें तुमने शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून को सजाए मौत की चक्कियों में डाला, बेगुनाहों को, उसका तो हिसाब अवाम लेगी आपसे। उसका जो हिसाब है वो तो आपसे कुदरत लेगी। ये मकाफाते अमल है, इससे तो तुम छूटोगे नहीं कभी भी। पूरे मुल्क को कंगाल करने वाला, पूरे मुल्क को भूखा करने वाला, मुल्क के दिवालिया हद तक उसको तबाह करने वाला, माशी मुस्तकबिल हमारे बच्चों का दाव पे लगाने वाला, हमारे बच्चों को 50,000 अरब टोटल और 20,000 अरब के कर्जे का मकरूज करने वाला, हमारी आवाम से दवाई छीनने वाला, आटा बिजली गैस छीनने वाला क्रिमिनल होता है। क्रिमिनल आप हैं। क्रिमिनल जो होता है वो बिजली और गैस के अंदर 500 अरब का डाका डालने वाला होता है। क्रिमिनल जो होता है वो चीनी को पहले एक्सपोर्ट करता है, 11 लाख टन चीनी तुम्हारे दस्तकों से एक्सपोर्ट होती है, मुल्क में किल्लत होती है, फिर इंपोर्ट होती है, और फिर पाकिस्तान की आवाम 50 रुपए नवाज शरीफ की चीनी खरीदने वाली 110 रुपए किलो चीनी खरीदती है। ये क्रिमिनल होता है। गंदुम को एक्सपोर्ट करने वाला, 60 लाख टन गंदुम एक्सपोर्ट तुम्हारे से होती है, वो दस्तखत से एक्सपोर्ट करने वाला फिर इंपोर्ट करता है, किल्लत करता है, और फिर 35 रुपए नवाज शरीफ की चीन आटा खरीदने वाला 90 रुपए किलो आटा खरीदा जाता है। क्रिमिनल ये होता है। क्रिमिनल जो होता है वो बीआरटी पेशावर के 120 अरब के खड्डे खोदने वाला होता है, जो बीआरटी पेशावर से 75 अरब रुपए का डाका डालने वाला क्रिमिनल होता है। और कोविड फंड
عوام کی صحت اور زندگی بچانے والا, اربوں کا کووڈ فنڈ کھانے والا کرمنل ہوتا ہے. اس کے بعد بلین ٹری سونامی, درختوں کے اوپر پیسہ کھانے والا کرمنل ہوتا ہے. فورن فنڈنگ والا کرمنل ہوتا ہے, اربوں روپے کی منی لانڈرنگ والا کرمنل ہوتا ہے. 6 سال جو جواب نہیں دیتا. تم کہتے ہو نواز شریف اور شہباز شریف سے جواب لیں گے. تم نواز شریف اور شہباز شریف کا جواب لینے والے, پہلے بتاؤ کہ جو فورن فنڈنگ کیس ہے نا, اس کے اندر جو 6 سال سے ایک کاغذ جمع نہیں کرایا, اس میں طاہر اقبال کون ہے, اس میں بتاؤ محمد نعمان افضل کون ہے, بتاؤ محمد ارشد کون ہے, محمد رفیق کون ہے, جو آفس بوائز جس کے منی لانڈرنگ کی, جس کے ذریعے تم نے 26 اکاؤنٹس کھولے اور الیکشن کمیشن میں ڈکلیئر نہیں کی, اب تمہیں دینے پڑیں گے. اس کے بعد بتاؤ کہ جو ڈیب کی بوری یوریا 2400 ڈیب جو ہے آج 9700 روپیہ پاکستان کی عوام خرید رہی ہے. کرمنل یہ ہوتا ہے. کرمنل ہوتا ہے جو یوریا 1200 سے 2800 روپیہ کسان خرید رہے ہیں اور دھکے کھا رہے ہیں لائنوں کے اندر, ان کو یوریا نہیں مل رہا. کرمنل یہ ہوتا ہے. کرمنل توشہ خانہ اور رنگ روڈ میں پیسے کھانے والا کرمنل ہوتا ہے. کرمنل وہ ہوتا ہے جس نے 550 ارب کی ملک کی چینی کھا گئے. کرمنل وہ ہوتا ہے جو 1200 ارب کا آٹا کھا جائے. تم کہتے ہو شہباز شریف کرمنل ہے. شہباز شریف نے پاکستان کی عوام, پنجاب کو جو منصوبے دیے, جو منصوبے جس وقت تم اس پر الزامات لگا رہے تھے, جو منصوبے دیے اس میں صرف 1000 ارب کا ذاتی قانونی آئینی انتظامی کال آف ڈیوٹی سے بالا تر ہو کے, جس کی ضرورت نہیں تھی, 1000 ارب 1 کھرب سے زیادہ کی بچت کی, اس کو تم کرمنل کہتے ہو. میں تمہیں بتاتی ہوں کرمنل ہوتا کیا ہے. پھر یہ وہ منصوبے ہیں, چاہے وہ میٹرو ہو, انرجی کے منصوبے ہوں, LNG کے پلانٹس ہوں, اسکول ہوں, ہسپتال ہوں, رنگ روڈ جس میں تم ڈاکہ ڈالتے ہو اور شہباز شریف پیسے بچاتا ہے. اس کے علاوہ لیپ ٹاپ اسکیم ہو, ہسپتال ہو, پبلک ٹرانسپورٹ ہو, اورنج ٹرین ہو, میٹرو ٹرین جس پہ تم تختیاں لگاتے ہو, اس کے اندر سے یہ بچت کی. ذاتی بزنس کو نقصان پہنچا کر پاکستان کی عوام کے لیے 1.5 ارب کا فائدہ کیا اور ذاتی نقصان پہنچایا. کسانوں کے ساتھ کھڑا ہوا, ملک کی عوام کے ساتھ کھڑا ہوا, اور ملک کی عوام جس کو جو منصوبے شہباز شریف لگا گیا, جس کو تم نے متنازع بنایا, جس پہ تم نے الزامات لگائے, جہاں جہاں الزام لگائے اس عدالت سے تم فرار تم نے حاصل کی, آج تک ثبوت نہیں پیش کیا. اور تمہاری اوقات کیا ہے شہباز شریف کو اپوزیشن لیڈر ماننے کی؟ شہباز شریف کو پاکستان کی عوام نے ووٹ دیا ہے. شہباز شریف کو پارلیمان نے ووٹ دے کر اپوزیشن لیڈر بنایا ہے. تم اس کو اس لیے اپوزیشن لیڈر نہیں مانتے کیونکہ یہ جو منصوبوں کی فہرست ہے یہ تم سے لگتے نہیں ہیں. تم نالائق ہو. اور جو خود اپنی جاب اپلیکیشن دیتا ہو ایکسٹینشن کی, وہ شہباز شریف پر انگلی نہ اٹھائے. یہ تمام وہ منصوبے ہیں جو تمہیں معلوم ہے سرکاری فائلوں کا حصہ ہیں, اور آج پاکستان کی عوام نہ صرف وہ منصوبے لگائے شہباز شریف اور نواز شریف نے, ان کو مکمل کیا, اور آج پاکستان کی عوام ان کو استعمال کر رہی ہے. تم کہتے ہو کہ شہباز شریف کرمنل ہے. اب جو اصل کرمنل ہے, جس نے پاکستان کی عوام کو بھوکا کیا ہے, جس نے پاکستان کو کنگال کیا ہے, جس نے پاکستان کی معیشت کو داؤ پر لگایا ہے, جس نے ملک کے اندر ڈاکہ ڈالا ہے, جس نے فورن فنڈنگ کے ذریعے ملک کے اندر منی لانڈرنگ کر کے ملک کے خلاف سازش کی ہے, جس نے 3.5 سال میں پاکستان کی عوام کو سڑکوں پہ مرنے کے لیے چھوڑا ہے, اب اس کا جواب دینے کا وقت ہے. تم سیاسی شہید بننے کی کوشش نہ کرو, تم لوگوں کو دھمکیاں دینے کی کوشش نہ کرو, تم اپنی نالائکی کا, اپنی نااہلی کا بوجھ اداروں پہ مت ڈالو. تمہیں یہ ڈیفلیکشن اور یہ ڈسٹریکشن ہم کرنے نہیں دیں گے. اور تم کہتے ہو مجھے مت نکالو, تمہیں صرف نکالیں گے نہیں, ہم تمہیں کان سے پکڑ کر نکالیں گے, کیونکہ تم نے پاکستان کی عوام کا آٹا, چینی, بجلی, گیس, دوائی چوری کیا ہے. ہم تمہیں تمہارے منہ سے آج کل ڈیل کی باتیں بہت نکل رہی ہیں. ہم امپائر کی انگلی کے اشارے کے لیے ڈی چوک پر نہیں کھڑے ہوئے ہیں. ہم ہر سیاسی اور عوامی حربہ استعمال کر کے تمہیں نکالیں گے. تمہیں کان سے پکڑ کر نکالنا چاہیے, کیونکہ تم اتنے نالائق ہو, تم اتنے نااہل ہو. تم نے پاکستان کی عوام کا روزگار چھینا ہے, تم نے پاکستان کی عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالا ہے, تم نے پاکستان کی عوام کے خلاف ہر جمہوری حربہ استعمال کیا ہے. تم فسطائیت کی جو ایسی تاریخی مثال ہو کہ
کہ تم نے آج پاکستان کی عوام کو کسی قابل نہیں چھوڑا. تم نے سکوت کشمیر کیا ہے, تم نے پارلیمان کی تضحیک کی ہے, تم نے پارلیمان کی روایات, اخلاقیات, اس معاشرے کی اخلاقیات کو برباد کیا ہے. تم نے ہمارے بچوں کا مستقبل برباد کیا ہے. تمہیں نکالیں گے نہیں, تمہیں کان سے پکڑ کے نکالیں گے. عمران خان صاحب, یہ بات سن لو. آج تم اس کرسی پر بیٹھ کر اس کرسی کی طاقت کے ہوس کے اندر, اس کرسی کی طاقت کے جنون کے اندر دھمکیاں دیتے ہو, عوام کو دھمکیاں دیتے ہو. جب تک یہ کرسی ہے, اور وہ کرسی تمہاری اپنی نہیں ہے, وہ کرسی بیساکھیوں کے سہارے کے ساتھ تمہیں دی گئی تھی. اور آج جب بیساکھیاں لڑکھڑانے لگی ہیں اپنی نالائکی نااہلی کی وجہ سے, تو تم دوسروں کو دھمکی دیتے ہو کہ مجھے مت نکالو, میں سڑکوں پر آ جاؤں گا. تم سڑکوں پر آؤ, تمہیں ہم چیلنج کرتے ہیں, تم سڑکوں پر آؤ. جو عوام کا, اور یہاں تک نہیں بات ختم ہوتی, تم نے پاکستان کی قومی سلامتی کو خطرے میں ڈالا ہے. تم نے پاکستان کے اندر وفاق کو کمزور کیا ہے. تم نے کوئی ایسا شعبہ نہیں چھوڑا جس کو برباد نہ کیا ہو. تم نے وفاق کی اکائیوں کو کمزور کیا ہے. تم نے ملک کے اندر جو دہشت گردی تھی جس کا کلا کما نواز شریف نے کیا تھا, تم نے اس کو دوبارہ سے تمہاری غلط پالیسیوں کی وجہ سے, تمہاری نالائکی کی وجہ سے دوبارہ سے دہشت گردی پاکستان کے اندر اپنا سر اٹھا رہی ہے, جس کی کمر نواز شریف نے توڑی تھی. اور ایک بات میں تمہیں بتا دوں کہ آئندہ, یہ بات ہمیں پتہ ہے, تمہاری تقریر سے اس بات کی عکاسی ہو چکی ہے کہ تم یہ پاکستان کی عوام کے ساتھ جو مخاطب کل وزیر اعظم اس کرسی پر مسلط تھے, اس کے لیے خوشخبری تھی. کیونکہ جو وزیر اعظم کی تقریر تھی وہ ایک گھبرائے ہوئے, ایک مایوس, ایک نالائق, نا امید, نا اہل, چور اور ڈاکو کی تقریر تھی, جو پاکستان کے لیے یہ خوشخبری ہونی چاہیے کہ اس کے جانے کا وقت اور ہو چکا ہے, اور یہ ذہنی طور پہ گھر جا چکا ہے. ان کا ایک اور بات میں کہنا چاہتی ہوں, ان تقاریر کے بعد, اور وہ جو ہفتہ پہلے مدینہ کی ریاست کے اوپر آرٹیکل لکھا تھا نا, اس کے بعد ان کا ذہنی توازن میڈیکل چیک اپ ہونا چاہیے عمران خان صاحب کا. یہ میڈیکلی فٹ ہی نہیں ہے. ان تقاریر کے بعد پاکستان کی عوام کے اندر ایک ایسی حیرانی ہے کہ ایسا شخص جس کی کل وہ تقریر تھی, وہ اس کرسی پر مسلط ہے جس نے 22 کروڑ عوام کی تقدیر کے فیصلے کرنے. یہ میڈیکلی فٹ ہی شخص نہیں. اور آئندہ نواز شریف, شہباز شریف, پاکستان مسلم لیگ نون کے بارے میں کوئی لفظ استعمال کرنے سے پہلے, کوئی دھمکی دینے سے پہلے, عوام کو کوئی دھمکی دینے سے پہلے, اس کرسی پر بیٹھ کر ریاست کی طاقت کو استعمال کر کے تم نے جو بدبودار انتقام لینا تھا وہ لے چکے. تم نے اس کرسی کا طاقت کو استعمال کر کے جو الزامات لگانے تھے لگا چکے. اداروں کو اور ریاست کو جتنا استعمال کرنا تھا کر چکے. اب یہ خوف صرف تمہارے اندر ہے, کیونکہ تمہارے جانے کا وقت ہے. اور الزام لگانے سے پہلے یہ سوچ لینا کہ تمہاری اوقات نہیں ہے الزام لگانے کی. تم اگر یہ چاہتے ہو کہ تمہاری یہ دھمکیاں اور تمہاری یہ گیدڑ بھپکیاں سن کر اپوزیشن ڈر جائے گی, ریاست ڈر جائے گی, پاکستان کی عوام ڈر جائے گی, تو اس خام خیالی میں مت رہنا. استعفیٰ دو اور گھر جاؤ, اور اپنی نالائکی کو, اپنی نااہلی کو, اور اپنے جو اعمال ہیں 3.5 سال کے, اس کو, اور سیاسی شہید بننے کی ضرورت نہیں ہے. اس کو پاکستان کی عوام یہ جان چکی ہے کہ نواز شریف اور شہباز شریف اور پاکستان مسلم لیگ نون ہی پاکستان کو ان تمام مشکلات سے نکال چکے ہیں. اور تم شہباز شریف کا نام اس لیے لیتے ہو کہ تمہیں خوف ہے, تمہیں ڈر ہے, تمہیں یقین ہے کہ اس دوبارہ سے صرف نواز شریف اور شہباز شریف ہی پاکستان کی عوام کو اس خطرے سے نکالیں گے. اور نواز شریف پر بات کرنے سے پہلے, شہباز شریف پر بات کرنے سے پہلے یہ بات سمجھنی چاہیے, اور پاکستان کی عوام کو پتہ ہے کہ نواز شریف اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کر جھوٹے الزامات کے باوجود, جس کو پتہ تھا ارشد ملک کی ویڈیو ان کے پاس آ چکی تھی, ان کو پتہ تھا کہ وہ بے گناہ ہے, لیکن ہاتھ پکڑ کر ملک واپس آیا تھا. یہ ملک پاکستان کا ہے, یہ عوام نواز شریف, یہ ملک نواز شریف کا ہے, یہ عوام نواز شریف کی ہے. اور نواز شریف کو تم نے نکالنے کی کوشش کی تھی 3.5 سال پہلے ان جھوٹے الزامات اور بیساکھیوں کا سہارا لے کر, RTS کو بٹھا کر. نواز شریف عوام کے دلوں میں رہتا ہے, اور آج 3.5 سال بعد تمہاری نالائکی, نااہلی کو دیکھنے کے بعد عوام کو بھی یہ یقین ہے کہ اگر ان مشکلات کے بھنور سے کوئی نکالے گا, اور اگر کوئی پاکستان کی عوام کو خوشحالی دے سکتا ہے, تو وہ نواز شریف, شہباز شریف اور پاکستان مسلم لیگ نون ہے. اس لیے آخر میں تم استعفیٰ دو اور گھر جاؤ.